अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मग़फ़िरा। मैं अपने तमाम ही देखने वालों को हारूनिया रूहानी सेंटर के ऊपर खुश आमदीद कहता हूँ। आज की नशिस्त में मैं आपको जिन्नात को हाजिर करने का तरीका बताने जा रहा हूँ कि हमने जिन्नात को किस तरह से हाजिर करना है। सूरह यासीन से हमने जिन्नात को हाजिर करना है। सूरह यासीन के ज़रिए हमने जिन्नात को हाजिर भी करना है और जिन्नात को जलाना भी है। अगर आपको पता हो कि किसी बंदे के ऊपर जिन्नात है, उसके ऊपर जिन्नात की हाजिरी है, पड़ती है, उसके साथ जिन्नात का मसला है, अगर आपको पता है, अगर आप उसको हाजिर कर सकते हैं तो सूरह यासीन के अमल से भी आप उसको हाजिर कर सकते हैं। आप हाजिरी के नीयत से भी सूरह यासीन को पढ़ सकते हैं और जलाने की नीयत से भी उसको पढ़ सकते हैं। मगर आपको किस तरह पता चलेगा कि इस बंदे के साथ जिन्नात का मसला है? सबसे पहले है इस्तिखारा। सबसे पहले क्या है? इस्तिखारा करना। इस्तिखारा करना अगर किसी को आता है, अगर कोई इस्तिखारा करना जानता है। आज के दौर में मुख्तलिफ तरीके हैं, हर बंदा अपने अपने हिसाब से इस्तिखारा करता है, अपने अपने तरीके से इस्तिखारा करता है। आप लोगों ने देखा होगा कि सोशल मीडिया इस टाइम बहुत अरूज के ऊपर है और यहाँ पर हर आमिल आकर बैठा हुआ है और हर आमिल आपको जिन्नात का तरीका बता रहा है हाजिर करने का, इस्तिखारा करने का। यानी कि बहुत ज़्यादा तरीके कार हैं। ठीक है, अब तस्बीह वाला इस्तिखारा है, वो भी बहुत आम इस्तिखारा है। हम खुद भी अक्सर जो है वो तस्बीह का इस्तिखारा करते हैं और उसके बाद हरूफ अबजद के ज़रिए इस्तिखारा किया जाता है और उसके बाद तवज्जो के ज़रिए अगर कोई शख्स ने अगर ज़कात निकाली हुई है, अगर उसके साथ कोई रूहानी ताकत है, तो अगर वो तवज्जो करेगा, गौर करेगा, तो जो सामने शख्स बैठा हुआ है उसके सारे हालात जो हैं वो उसके ऊपर मालूम हो जाएंगे। यानी कि इस्तिखारा, अगर किसी को इस्तिखारा करना आए तो तब बात बनती है। मगर आज बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें इस्तिखारा करना नहीं आता, मगर पैसे लूटने के लिए लोगों को कह देते हैं कि आपके ऊपर जिन्नात का मसला है, आपके ऊपर जादू का मसला है, आपके ऊपर ये है, आपके ऊपर वो है। हालांकि क्या होता है, उसका नजर लगी होती है, या फिर ये होता है कि कुछ खुदाई मार भी हमें पड़ रही होती है, क्योंकि आज हम लोग नौसत में रहते हैं, हम पाकी ना पाकी का ख्याल नहीं करते। आज अक्सर जो है घरों में गंदगियां पड़ी रहती हैं। आज जो है हम जो है ना, इस वजह से हमें ये मार पड़ रही है, नौसत की वजह से मार पड़ रही है। मगर बाद हमारे ऐसे लोग हैं जो उसको जादू का नाम दे देते हैं और लोगों को ऊपर इलाज करना, दम करना, तवीज़ात के जरिए इलाज करना शुरू कर देते हैं। क्या होता है, वो लोग तो उनके पास जाते रहते हैं। क्या होता है, मगर वो जा कर थक जाते हैं, पैसा लगा कर थक जाते हैं, वो मायूस हो जाते हैं। फिर क्या होता है, वो एक बंदे की वजह से पूरी फील्ड को क्या कहते हैं, ये गंदे लोग हैं, ये पैसे लूटने वाले लोग हैं, ये फराडी लोग हैं, ये 2 नंबर बाबा है। क्योंकि आज के दौर में हमारे मुआशरे में ये बहुत ज्यादा चीज पाई गई है। सोशल मीडिया पे आए रोज कोई ना कोई बाबा पकड़ा जा रहा है। किसी को कलमा नहीं आता, किसी को नमाज नहीं आती, किसी को दुआए कनूद नहीं आती। अब हमारे जो एंकर हैं, जो मीडिया वाले हैं, वो यही पूछते हैं हमें दुआए कनूद सुना दो, मगर नहीं आती। हमें कलमा सुना दो, नहीं आता। नमाज कितनी है, फजर की कितनी रखते, वो आगे से क्या करते हैं, नमाज तो हम क्याम, अल्लाह ने कहा कायम करें नमाज, अभी भी हम कायम कर रहे हैं, पढ़ने का तो है ही नहीं है। यानी कि इस तरह के लोग आज हमारे अंदर आ चुके हैं, जिसकी वजह से हम लोग भी बदनाम हो चुके हैं। मगर क्या है, उन लोगों के पास शोबदाबाजियां हैं, शोबदाबाजी। ये शोबदाबाजी का भी एक चैप्टर है, पूरा एक सिस्टम है पूरा, कि वो लोगों को शोबदाबाजी दिखाकर
پیسے لوٹتے ہیں اور ان کے پاس لوگوں کا مجمع ہوتا ہے، جمع غفیر ہوتا ہے۔ کیا ہوتا ہے کہ وہ جمع غفیر ہوتا ہے کہ لوگوں سے پیسے لوٹتے ہیں، کس طرح سے؟ شبہ بازی سے۔ تو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ آپ نے اگر سورہ یاسین سے جنات کو حاضر کرنا ہے، کم از کم آپ نے 21 دن لگاتار سورہ یاسین کو ایک مرتبہ روزانہ اپنے ورد میں رکھیں گے۔ جب آپ 21 دن پڑھ لیں گے، بات یہ ہے کہ تاکہ آپ کو سورہ یاسین کی روحانی جو طاقت ہے وہ میسر ہو، وہ آپ کے ساتھ مانوس ہو جائے، اس کے جو موکلات ہیں آپ سے محبت کرنا شروع کر دیں۔ تو جب آپ کو پتہ ہے، آپ نے استخارہ کر لیا ہے کہ مریض کے ساتھ جنات کا مسئلہ ہے، تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے؟ مریض کو اپنے سامنے بٹھا کر اس کا حصار کر لیں۔ آخری 4 کل پڑھ کے سورہ فاتحہ آیت الکرسی پڑھ کے حصار کر لیں، اس کو حصار کے اندر بٹھائیں، اپنا بھی حصار کر لیں، پھر پڑھنا شروع کر دیں۔ سورہ یاسین کے پہلی 2 آیات آپ نے پڑھنی ہے، یاسین والقرآن الحکیم، یاسین والقرآن الحکیم۔ آپ نے تکرار کرنا ہے ان آیات کا۔ کیا تکرار کرتے جائیں، یاسین والقرآن الحکیم، یاسین والقرآن الحکیم۔ آپ کی یہ سوچ ہو کہ میں نے جنات کو حاضر کرنا ہے اور جنات سے بات کرنی ہے، تو جب آپ کی توجہ جو مضبوط ہوگی، توجہ بھی ہونی چاہیے، صحیح مضبوط توجہ ہونی چاہیے، تو کیا ہوگا؟ جب آپ پڑھتے جائیں گے، پڑھتے جائیں گے، پڑھتے جائیں گے، آہستہ آہستہ اس کی کیفیت چینج ہوتی جائے گی، اس کی طبیعت چینج ہوتی جائے گی، بدلتی جائے گی، سر بھاری ہو جائے گا، کندھے بھاری ہو جائیں گے، آنکھیں جلنا شروع ہو جائیں گی، کرتے کرتے اس کے اوپر جنات کی حاضری ہو جائے گی۔ جو پھر مریض کیا ہوگا؟ آپ نے ہوش آواز کھو بیٹھے گا، وہ بے ہوشی کی حالت میں چلا جائے گا اور جنات آپ سے بات کرنا شروع کر دے گا۔ اگر آپ خود مضبوط ہیں، آپ کے اندر روحانی طاقت ہے، اگر آپ مضبوط ہیں تو آپ جنات سے بات کر سکیں گے، ورنہ کیا ہوگا؟ جنات آپ کے اوپر حملہ کر دے گا۔ اس لیے اس کام میں خود کو مضبوط بھی ہونا چاہیے، کسی مرشد کریم سے اجازت اور کسی کا استاد سے اجازت بھی ہونی چاہیے، کسی کا ہاتھ بھی پیچھے ہونا چاہیے۔ ایسے بہت سے عامل ہیں جو رگڑے گئے ہیں، علاج کرنے والے، ان کو دماغی حالت سے ان کی چلی گئی ہے، پاگل ہو چکے ہیں۔ کیوں؟ کہ ان کے پاس اجازتیں نہیں ہوتی، کسی کا ہاتھ نہیں ہوتا، وہ خود کام کرتے ہیں تو رگڑے گئے ہیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس کا جب تکرار کریں گے، جنات حاضر ہو جائے گا، اس سے بات چیت کریں۔ جب وہ بات چیت آپ سے کرے گا، جب بات چیت کرے گا، اس کو قول اقرار کر کے واپس بھیج دیں۔ اگر آپ نے جلانا ہے، جلانے کی نیت سے کیا کریں؟ باخرات اپنے کے پاس جلا لیں، ایک دھونی بنا لیں، ٹھیک ہے، جلانے والا فتیلہ بنا لیں، اس کو کیا کریں؟ جلائیں، اس کو، اس کا دھواں اس کو دیں، پھر یہی تکرار کریں، یاسین والقرآن الحکیم، یاسین والقرآن الحکیم، یاسین والقرآن الحکیم۔ اس تکرار کی یہ پڑھتے جائیں اور نیت یہ ہو کہ میں جنات کو جلا رہا ہوں۔ پاس ایک کیا کریں؟ وہ دیوا بھی جلا لیں۔ کرتے کرتے کیا ہوگا؟ جب آپ پڑھتے جائیں گے تو کیا ہوگا کہ مریض کی طبیعت ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گی اور کرتے کرتے جنات وہ کیا ہوگا؟ جل جائے گا۔ تو ناظرین کرام، آج کی نشست میں نے آپ کو بڑا ہی پیارا عمل بتایا، سورہ یاسین کے ذریعے جنات کو حاضر کرنا اور جنات کو جلانا۔ مگر ہم کس طرح کر سکیں گے؟ جب پہلے ہم نے خود اس کو اپنے ورد میں رکھنا ہے، خود مضبوط ہونا ہے اور اپنے اندر روحانی طاقت کو جمع کرنا ہے، تب جا کر ہم یہ کام کر سکیں گے، ورنہ ہمیں نقصان ہو جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اچھے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، محبتوں کو بانٹتے جائیں، نفرتوں کو ختم کرتے جائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔